बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम नाज़रीन, उम्मीद करता हूँ आप तमाम लोग खैरियत से होंगे। अनफॉर्चुनेटली इस वीलॉग के अंदर भी मेरे पास कोई अच्छी खबरें नहीं है। और अभी कुछ चंद दिन पहले ही मैं देख रहा था मेरी किसी यूट्यूब वीडियो के ऊपर कोई भाई ने एक कमेंट किया हुआ था कि आप नेगेटिव खबरें लेके आते हैं, आप हमें डिसअपॉइंट करते हैं। बदकिस्मती की बात है, हालात वाक़यात ही ऐसे हैं, वरना मैं खुद इंतज़ार में हूँ कि मैं आप लोग के लिए अच्छी अच्छी खबरें लेके आऊँ। और कौन चाहेगा कि सिर्फ नेगेटिव खबरें या जो बुराई की खबरें या जो बुरा हो रहा है पाकिस्तान के अंदर सिर्फ उसकी खबरें आप तक पहुंचाएं। लेकिन अनफॉर्चुनेटली इस वीलॉग के अंदर भी मेरे पास आपके लिए कोई बहुत अच्छी खबर नहीं है। मेरे पास बहुत ही ज़्यादा तशवीशनाक खबर है आपके लिए। वो इमरान खान साहब की ज़िंदगी किस हद तक ख़तरे में है उसको लेकर है, और जिसको एक लंदन प्लान के नाम से हम तमाम लोग जानते हैं, उसको इमरान खान साहब ने लंदन एग्रीमेंट का नाम दिया है कि ये एग्रीमेंट है, ये प्लान भी नहीं है, ये मुआहदा हुआ है और उस मुआहदे के ऊपर अमल दरामद हो रहा है। वो तमाम तर तफसीलात इस वीलॉग में मैं आपके सामने रख देता हूँ। ये जो मंगल गुजरा है 2 दिन पहले, उस दिन इमरान खान साहब की हमशीरा की उनसे मुलाकात हुई जेल के अंदर, और जो पैगाम और जो डिस्कशन हुई है उनकी, आज वो पब्लिक हुई है उनकी फ़ैमिली की ही जानिब से। तो वो मैं तफसीलात आपके सामने रख देता हूँ। सबसे पहले तो इमरान खान साहब ने ये पैगाम दिया कि जनाब, मैं जिस तरीके से जेल काट रहा हूँ, जितने हौसले से जेल काट रहा हूँ, जिन लोगों ने मुझे जेल में डाला हुआ है वो बड़े फ्रस्ट्रेट हो रहे हैं, और वो उनको समझ नहीं आ रहा कि अब मैं क्या करें फ़र्दर इमरान खान का। और यही वजह है कि इमरान खान साहब ने खुद से कोट किया, यही वजह है कि इमरान खान साहब की जान को ख़तरा बढ़ गया है। 2 कातलाना हमले उन पर पहले हो चुके हैं, और अब उनकी फ़ैमिली ने एक और डाउट का इजहार किया है, या एक शुबे का इजहार किया है कि हो सकता है इमरान खान साहब को, अल्लाह ना करे, अल्लाह सबको ज़िंदगी दे सलामत रखे, कि इमरान खान साहब को जेल में जहर दिया जा सकता है, क्योंकि किसी भी तरह से उनकी ज़िंदगी को ख़त्म करना जो है वो एट दिस मोमेंट पर्पस बन चुका हुआ है। और ये क्लेम है उनकी फ़ैमिली की जानिब से। फ़ैमिली का मज़ीद यही कहना था, रीमा खान साहबा का मज़ीद यही कहना था कि यही वजह थी कि उन्होंने जज साहब को रिक्वेस्ट की थी कि खाने में कहीं पर जहर दिया जा सकता है तो हमें इमरान खान साहब के लिए इजाज़त दी जाए कि उनका खाना घर से आ जाए। लेकिन जज साहब ने कहा था कि खाना की आप जहमत ना करें, क्योंकि खाना एक हाथ जेल में नहीं पहुंच सकता, कि जैसे एक बंदा लेके आए घर से वैसे ही डायरेक्टली वो खाना इमरान खान साहब तक नहीं पहुंच सकता। जेल का प्रोसीजर ऐसा है, लिहाजा खाना वो भी आएगा तो वो आगे पता नहीं कितने हाथ ट्रांसफ़र होके इमरान खान साहब तक पहुंचेगा। तो यही वजह है कि जज साहब ने भी डिस्करेज किया था। हमने कहा था कि ये काम आप करेंगे भी तो खाना वो डायरेक्टली इमरान खान साहब तक नहीं पहुंचेगा। अब ये लंदन एग्रीमेंट क्या है, इस पर थोड़ी सी बात कर लेते हैं, जो इमरान खान साहब ने जिसके ऊपर खुद से रोशनी डाली है। मंगल को जिनकी फैमिली के और वकला की मुलाकात हुई थी, उसमें ये डिटेल से उन्होंने डिस्कस किया था। तो उस पर इमरान खान साहब ने कहा कि ये लंदन प्लान नहीं है, ये बाकायदा एग्रीमेंट है, बाकायदा मुआहदा है, और उस मुआहदे के ऊपर अमल दरामद हो रहा है। मुआहदा क्या है, कैसे अमल दरामद हो रहा है, उस पर थोड़ी सी मैं आप मज़ीद डिटेल में बता दूँ। इमरान खान साहब का कहना ये है कि मुझे जेल में रखना और इलेक्शन तक तो हर हाल में जेल में रखना, ये एग्रीमेंट का हिस्सा है। और ये भी कोई पता नहीं है कि ये मुझे इलेक्शन के बाद भी जेल से बाहर आने देते हैं या नहीं आने देते। तो इससे यहाँ से एक चीज़ तो कंफर्म हो जाती है कि जो लोग कहते हैं ना जी आप मायूसी फैला रहे हैं, ये कर रहे हैं, वो कर रहे हैं, वो हालातों वाक़यात को जो रीड कर रहे होते हैं वही खबर आप तक पहुँचाते हैं। और ये हम पहले कई दिनों से रिपोर्ट कर रहे हैं कि अभी इमरान खान साहब को फ़ौरन रिहाई मिलती दिखाई नहीं दे रही किसी को भी। लिहाजा वो फर्दर एक इस तरह का स्नैरियो है कि जिसमें हर चीज़ पॉसिबल है। मैं उस स्नैरियो के ऊपर भी इस वीलॉग में भी थोड़ी सी बात कर देता हूँ। I'm सॉरी, मौसम बदला है तो मेरी भी तबीयत थोड़ी सी ख़राब है, तो उस वजह से मैं टिश्यू यूज़ कर रहा हूँ। तो वो जो लंदन प्लान है या लंदन एग्रीमेंट है, उसमें ये है कि जनाब किसी भी सूरत तक इमरान खान साहब को जेल में रखना है इलेक्शन तक, और इलेक्शन के बाद भी कोई पता नहीं है कि इमरान खान साहब को छोड़ना है या नहीं छोड़ना। यही वजह है कि रीमा खान साहबा कहती हैं कि वो बेल्स, वो ज़मानतें जिनका 5 मिनट का प्रोसेस है, जो 5 मिनट का प्रोसीजर है, उसके ऊपर हमारे ऑनरेबल जजेस जो हैं वो 2-2 हफ्ते फैसला लटका देते हैं, महीना महीना फैसला नहीं सुनाते। प्रॉब्लम सिर्फ वही है कि जस्टिस डिले करना, लटकाना, कि इमरान खान साहब के केसेस को जितना हो सकता है लटकाया जाए ताकि हम लोग जिच हो सकें। आगे उन्होंने मज़ीद कहा कि हमारे वकला की टीम जो है वो इतनी मेहनत से केसेस तैयार करती है, और केसेस तैयार करने के बाद जब वो फैसले लटका दिए जाते हैं, या जिस किस्म के फैसले आते हैं आइन और कानून के बरखिलाफ़, तो उसका अच्छा हल तो यही है कि हमें एक ही दफ़ा बता दें कि हमने इमरान खान को इलेक्शन से पहले जेल से बाहर नहीं आने देना, ताकि हमारे वकला भी घर में बैठ जाएं आराम से, और हमें पता हो कि जेल से बाहर जो रिहाई है इमरान खान साहब की, वो इलेक्शन तक मुमकिन नहीं है। हम भी मुफ्त में टकरे ना मारते रहें, क्योंकि जिस तरह हालात वाक़यात नज़र आ रहे हैं, जिस तरह चीज़ों को लेकर चल रही है, सारे मामलात चल रहे हैं, तब तक तो नज़र नहीं आता। सेकेंडली उन्होंने आगे चल के ये कहा कि इमरान खान साहब ने फर्दर ये भी बताया हमें कि जनाब तब तक कुछ भी मुमकिन नहीं है जब तक एक चीज़ के ऊपर अग्रीमेंट नहीं हो जाता, और वो अग्रीमेंट क्या है कि या तो मुल्क छोड़ दो, और मुल्क इमरान खान साहब किसी भी कीमत पे नहीं छोड़ेंगे। ये
علیمہ خان صاحبہ آج انہوں نے گفتگو کرتے ہوئے یہ ساری کہانی جو ہے، یہ ساری انفارمیشن جو ہے وہ ڈسکلوز کی ہے۔ اب اس کو تھوڑا سا آپ ریلیٹ کر لیجئے تو جو موجودہ حالات ہیں، جس طرح کے عدالتوں کے فیصلے آ رہے ہیں، ان تمام چیزوں کو آپ تھوڑا وہ ڈاٹس کو کنیکٹ کریں تو یہ تمام تر چیزیں جو ہے یہ واضح ہوتی ہوئی نظر آتی ہیں۔ سائفر کیس، ضمانتیں نیچے سے ریجیکٹ ہونا، اسلام آباد ہائی کورٹ سے ریجیکٹ ہونا، اور فردر اب وہ کرنے کے والے ہیں، میں وہ بھی بتا دیتا ہوں سائفر کیس کے اوپر فردر فیملی اور وکلا نے کیا ڈیسائیڈ کیا ہے، اس پہ بھی بات کر لیتے ہیں۔ تو ابھی جب یہ ضمانتیں ریجیکٹ ہو جاتی ہیں تو اس کے بعد کہانی اسٹریٹ وے ایک چیز کہہ دی گئی ہے نا، جو 14 صفحاتی فیصلہ آیا ہے اسلام آباد ہائی کورٹ کا، اس میں کہہ دیا گیا جی کہ سائفر وزیر اعظم کے پاس تھا، انہوں نے وہ گم کر دیا۔ تو اس گم کر دینے کے اندر یہ کہہ لیجئے کہ سیدھا سیدھا جرم بتا دیا گیا جناب کہ آپ نے یہ جرم کیا ہوا ہے، حالانکہ ابھی کیس چل رہا ہے، ٹرائل چل رہا ہے، لیکن جناب ان کو سزا بھی سنا دی گئی ہے کہ آپ اس جرم کے مرتکب ہوئے ہیں، لہٰذا آپ کو ضمانت نہیں مل سکتی۔ اب جو بھی جرم لگا کر اگر اس کو آفیشیل سیکرٹ ایکٹ میں عمران خان صاحب کو سزا دی جاتی ہے تو وہ سزا کیا ہے جناب؟ وہ سزا منیمم 2 سال، میکسیمم عمر قید ہے۔ اب یہ جج صاحب کی ڈسکریشن ہے، جج صاحب کو کیا لگتا ہے کہ کتنی سخت سزا ہونی چاہیے، یہ جج صاحب کے اوپر منحصر ہے کہ منیمم اس سارے کیس کے اندر سزا عمران خان صاحب کو 2 سال ہو سکتی ہے اور میکسیمم عمر قید ہو سکتی ہے۔ اس سزا سے جان چھوٹ بھی سکتی ہے، جو پاکستان کی پالیٹکس کا طریقہ ہے یا جو آج فیملی نے بتایا ہے، اور وہ سزا سے جان چھڑوانے کا، یہ سارے معاملے سے جان چھڑوانے کا ایک سادہ سا طریقہ ہے کہ عمران خان صاحب ڈیل کر لیں، پاکستان سے باہر چلے جائے، پاکستان سے باہر بیٹھ کر جب تک حالات نارمل نہیں ہوتے ان کی پارٹی کے لیے، ان کی فیملی کے لیے، تب تک وہ پاکستان سے باہر بیٹھ کر، جس طرح نواز شریف صاحب یا بینظیر بھٹو صاحبہ ماضی میں سیاست کرتے نہیں ہیں، ہلکی پھلکی سیاست جو ہے وہ پاکستان سے باہر بیٹھ کر کریں۔ لیکن اس دفعہ معاملات تھوڑے گمبھیر ہیں، معاملات تھوڑے ڈیفرنٹ ہیں کہ عمران خان ایٹ اینی گیون کاسٹ پاکستان سے باہر نہیں جانا چاہتے، اور وہ نہیں جا رہے۔ ان کو ملٹیپل ٹائمز یہ آفر کیا جا چکا ہے، ماضی میں بھی اس طرح کی خبریں آتی رہی ہیں کہ پاکستان سے باہر چلے جائیں، پاکستان سے باہر چلے جائیں، لیکن وہ باہر نہیں جا رہے۔ یہی وجہ ہے کہ اب کہانی ان کو سزا دینے کی، میں اس کے لیے کوئی سخت لفظ نہیں استعمال کرنا چاہتا، سزا دینے کی، فردر وکٹمائز کرنے کی اب اس طرف چلی گئی ہے، اینڈ دیٹ از دا کلیم آف دا فیملی اینڈ لائرز۔ کیونکہ وکلا آئے دن وی لاگ، آئے دن کوئی نہ کوئی انفارمیشن ہم تک اس طرح کی پہنچاتے رہتے ہیں کہ جس میں آپ اور میں، ہم لوگ چکرا جاتے ہیں کہ کیسے پاسیبل ہے اس قسم کا ٹرائل، کیسے پاسیبل ہے اس قسم کی سزائیں، اور جو ماضی میں سارا ہوتا آ رہا ہے کہ ایک وہ سزا جو سسپینڈ ہو چکی ہوئی ہے، جس کا فیصلہ سسپینڈ ہو چکا ہوا ہے، عمران خان صاحب اس میں بھی اندر تھے، اور اس کے بعد آگے سے پکڑ کر آفیشیل سیکرٹ ایکٹ اور سائفر کیس میں آگے سے گرفتار کر لیا گیا تھا۔ بہرحال فردر فیملی کیا کرنے جا رہی ہے، وکلا کیا کرنے جا رہے ہیں، آج انہوں نے وہ بھی روڈ میپ دیا ہے کہ دے آر ہوپ فل۔ اب وہ ایک طرف تو چیزوں کی کنفرمیشن دیتی ہے فیملی کو، کہہ رہے ہیں کہ ہمیں پتہ ہے کیا ہو رہا ہے اور کیسے ہونا ہے اور کیا کیا ہونا ہے ہمارے ساتھ، لیکن پھر بھی اچھی بات یہ ہے کہ وہ نا امید نہیں ہے، اور فردر وہ جا رہے ہیں سپریم کورٹ۔ اب یہ کیونکہ آفیشیل سیکرٹ ایکٹ عدالت سے بھی ان کی ضمانت عمران خان صاحب کی خارج ہوئی، پھر اسلام آباد ہائی کورٹ سے بھی خارج ہو گئی ہے، اب ان کے پاس آخری دروازہ کھٹکھٹانے والا جو ہے وہ ہے سپریم کورٹ آف پاکستان۔ جسٹس چیف جسٹس قاضی فائز عیسیٰ صاحب اور باقی جسٹس صاحبان جو ہیں وہ ان کی ہوپ ہیں، اور وہی پاکستان تحریک انصاف کے کارکنان کی ہوپ ہونی چاہیے۔ اور ویسے بھی کسی بھی ملک میں عدالتیں ہی ہوپ ہوتی ہیں، جہاں قانون اور انصاف ہوتا ہے وہی ہوپ ہوتی ہیں، ان سے نا امید تو کس حد تک ہوا جا سکتا ہے۔ بہرحال یہ بڑی عجیب سی جو فیملی جب خود سے آپ کو بتا دینا کہ جی ان کی جان کو خطرہ ہے اور ان کے اوپر قاتلانہ حملہ ہو سکتا ہے، زہر کے ذریعے ان کو مارا جا سکتا ہے اور ان کو جیل سے باہر نہیں آنے دیا جائے گا، سو یہ ساری وہ انفارمیشن ہے کہ جو عمران خان صاحب نے خود سے باتیں کی ہیں، اور ان باتوں کو کیا کہوں میں اس کے اوپر کہ مطلب یہ مایوسی نہیں ہے، یہی بدقسمتی کی بات ہے کہ گراؤنڈ ریئلٹی ہے ہماری پاکستان کی پالیٹکس کی، اینڈ آئی ڈونٹ نو واٹ ایلس وی ہیو ٹو وٹنس ٹو بی ٹرو۔ مجھے ایٹ ٹائمز نہیں سمجھ آتا کہ کیا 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 پاکستان کی سیاست کے اندر ہم سب لوگوں نے وٹنس کرنا ہوتا ہے۔ بہرحال دیٹ از ہاؤ تھنگز آر۔ اللہ پاک عمران خان صاحب کو، تمام لیڈران کو، آپ تمام فیملی ممبرز کو، تمام پاکستانیوں کو، سب کو، ساری دنیا میں بسنے والوں کو، سب کو محفوظ رکھے، لیکن حالات مزید، جس کو کہتے ہیں نا، وہ مزید حالات بگڑتے دکھائی دے رہے ہیں مجھے تو، وچ از ویری انفارچونیٹ۔ اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا، دعا میں یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔